साथियों, कैसे हैं आप? ठीक है। बंजारन टीवी पे आपको खुश आमदीद कहती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आपने हमारा चैनल जो है वो सब्सक्राइब कर लिया होगा। मैं ये समझती हूँ कि ये हमारे राब्ते का और एक दूसरे से सीखने का एक बहुत अच्छा ज़रिया है, जो खैर हमने तो काफ़ी देर से अपनाया। नाज़रीन, गुज़श्ता 2.5 माह से जब से मैं यूट्यूब पे एक्टिव होने की कोशिश कर रही हूँ, तो मैं देखती हूँ कि हमारे जो साथी हैं, अहबाब हैं, और बहुत सारी चीज़ें जो हैं कॉमन इंटरेस्ट की उसमें नज़र आती हैं, जिसमें हम खाना कैसे बनाएं, हम बहुत सारे जो घरेलू टोटके हैं और बहुत सारी इन्फॉर्मेशन में, लेकिन उसमें एक चीज़ बहुत ज़्यादा नज़र आती है। वो ये कि बढ़ा हुआ पेट अंदर कैसे किया जाए। तो मैं बड़ा इंटरेस्ट लेकर ऐसी चीज़ों को, जाहिर है बंदा फिर देखता है कि क्या चीज़ अच्छी लगती है लोगों को, क्या बुरी लगती है। और रिसर्च की तालबा होने के नाते से मीडिया मॉनिटरिंग जो है मेरा ख़ास ही टॉपिक है। तो सोशल मीडिया की भी जब मैंने ऑब्जर्वेशन की, मॉनिटरिंग तो खैर नहीं, ऑब्जर्वेशन की, तो मुझे यही लगा कि हमारी बहुत सारी ऐसी दिलचस्प चीज़ें हैं जो हम एक दूसरे से सीखते हैं। तो बढ़े हुए पेट को अंदर करने वाली जो है वो सबसे ज़्यादा मकबूल है। और हमारे समाजी राब्ते की वेबसाइट्स पे हम हमें पता चल जाता है कि हमारी बहनें, हमारी बेटियां, हमारे भाई ज़्यादातर चीज़ें क्या देखते हैं। और वैसे मेरा अपना ये ख्याल है कि चूंकि बतौर सहाफ़ी मैं ये समझती हूँ कि हकीम, नीम हकीम, डॉक्टर और जो होम्योपैथी के डॉक्टर हैं, उन सब का एक नुक्ते पर इत्तेफाक है। और वो ये है कि जो बढ़ा हुआ पेट है वो बहुत सारी बीमारियों की जड़ है। और हो सकता है कि बढ़े हुए पेट के वजह कोई ऐसी बीमारी हो जो फौरी तौर पर जिसको डायग्नोज होना ज़रूरी है, और उसको हम डॉक्टर के पास जाएं। और अगर कोई ऐसी बीमारी या कोई किसी को कुछ पता चलता है अपने बारे में, ख़ास तौर पे अपने बारे में, तो या अपने बहुत ही अजीज़ प्यारे के बारे में, तो हमें कंसर्न करते हुए उससे बात करनी चाहिए, सिर्फ उससे बात करनी चाहिए। और उसे बजाय इसके कि हम खुद डॉक्टर या हकीम बने, हम उसको डॉक्टर या हकीम का से रजू करने का कहें कि बच्चा जी आप ज़रा डॉक्टर के पास चक्कर लगा लो, और ताकि पता चले कि आपके साथ कोई मसला है। क्योंकि अगर हम कंसर्न हैं कुछ ऐसे बंदे से, अगर हम किसी के बढ़े हुए पेट की वजह से हम बहुत ही परेशान रहते हैं, तो हमें चाहिए कि हम उससे बात करें। नाजरीन, ये वाला जो टॉपिक है ये काफ़ी 2-2.5 माह से मेरे जहन में गर्दिश ही कर रहा है। और इस दौरान आपको पता है कि हमारा समाजी सियासी हलकों में उठना बैठना रहता है, और बहुत सारे जगहों पे आना जाना होता है, और कॉमन बहस भी हमारे सामने आती है। तो ऐसे ही अपने गिरदो पेश लोगों को भी जब मैं देखती हूँ, तो उनका जो बहुत बड़ी परेशानी होती है ना, वो लोगों का बड़ा हुआ पेट होता है। तो आज ही का वाकया मैं आपकी नज़र करती हूँ कि हुआ ये कि हम 4-5 दोस्त मिलके बैठे हुए थे। तो एक हमारी साथी का गुज़र हुआ वहाँ से। तो हम सारे दोस्तों का मौजूद बहस जो है ना, उस जो हमारी साथी का गुजर हुआ, उससे पहले किसी और साथी के बारे में था, और उसके बारे में काफ़ी बातें चल रही थी कि फलां आजकल बड़ी हवाओं में है, ये है वो है, और पता नहीं क्या क्या है। इसी के साथ ही कुछ एक खातून हमारे सामने से गुजरी हैं। तो एक दूसरी खातून का किस्सा तो कहीं दूर रह गया, वो सामने से गुजरने वाली जो खातून थी उसकी बात शुरू हो गई। तो उनका जो बढ़ा हुआ पेट था उस सब पे हम सबकी नज़र हुई। तो हमने तो एक दूसरे से बातें शुरू कर दी कि ये खाती शायद बहुत है, ठूंसती है, और किसी ने कहा नहीं नहीं सुस्तुल वजूद है, किसी ने कहा नहीं नहीं पीती बहुत है, और किसी ने कहा कि नहीं नहीं इसका कोई और ही मसला है। खैर, अभी हमारी ये बातें चल ही रही थी, तो वो हमारी साथी जिसका हम जिक्र खैर कर रहे थे बड़े कुछ अल्फाज में, तो वो हमारी गोल में इस कॉन्फ्रेंस में ही आकर बैठ गई, और उसने हम सबसे बड़े मुदबाना तरीके से हाल चाल पूछा, सलाम किया। तो जाहिर है हम सब की जो बहस था बातचीत का,
وہ کسی اور کی جانب پھر ہم متوجہ ہوئے، اور ہماری ایک ساتھی نے کسی کے بارے میں قصہ چھیڑ دیا کہ فلاں آج کل ایسے ہے ویسے ہے. تو ہماری وہی والی ساتھی تھوڑی دیر پہلے جس کے پیٹ کی وجہ سے ہم بہت پریشان ہو رہے تھے، تو چونکہ وہ ہمارے ساتھ بیٹھی ہوئی تھی، تو انہوں نے کہا کہ نہیں نہیں، یہ جس کے بارے میں آپ بات کر رہے ہو نا، اس کے ساتھ تو تھوڑا سا ایسا مسئلہ ہے کہ وہ پہلے پہلے دوسروں کو لگتا ہے کہ وہ بہت روڈ ہے، لیکن جب ہم اس کے پاس جا کے بیٹھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ کتنی کیئرنگ ہے. اور اسی طریقے سے اس نے 4 5 ایسے واقعات، یعنی کہ ایسے مستند قسم کے واقعات سنائے جس کی وجہ سے ہم نے جان لیا کہ واقعی جس کے بارے میں ہمیں کوئی غلط فہمی پیدا ہو گئی تھی، اب وہ غلط فہمی جو ہے نا ہماری دور ہو گئی، اور واقعی وہ والی خاتون اچھی ہے. لیکن وہ والی خاتون تو اچھی ہے، لیکن وہ جو دوسری والی ہے نا، اس کے ساتھ کچھ مسائل ہیں. بس اب ہم اس کے لتے لینے شروع ہو گئے. پھر وہی والی خاتون جو بڑے پیٹ والی تھی ہمارے نظر میں، وہ میدان میں آئی. انہوں نے کہا کہ نہیں نہیں، یہ جس کے بارے میں اب تم لوگ بات کر رہے ہو نا، اس کا تو یہ پرابلم ہی نہیں ہے، اس کے ساتھ تو یہ مسئلہ تھا، یہ ہے وہ ہے. آپ یقین کریں کہ سب ساتھی جو ہے وہ منفی اثرات سے نکل کے مثبت ایک خلا میں آ گئے. تو تقریباً ہم تمام ساتھیوں کا جو نقطۂ نظر ہے ہم دوسرے لوگوں کو دیکھنے کا، ہماری اس بڑھے پیٹ کی جو خاتون تھی اس نے ایسا چینج کیا کہ میں تو یہ سمجھتی ہوں کہ میں تو اپنے بارے میں تو کہہ سکتی ہوں کہ میں تو بہت ہی شرمندہ سی ہو گئی. اور مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے ہم سب ساتھی جو ہیں جن کے پیٹ میں بہت سارے ابال آتے رہتے ہیں ہر وقت، اور ایسے شخصیت جس کے بارے میں ہم تھوڑی دیر پہلے پتہ نہیں کس کس قسم کی عجیب عجیب باتیں کر رہے تھے، میں تو اس کو اس کی سمارٹ اور اس کی وسیع النظری کی وجہ سے، اس کی روشن خیالی کی وجہ سے، اس کی مثبت سوچ کی وجہ سے، میں تو یہ اپنے تمام ساتھیوں کے سامنے یہ کہنے پر مجبور ہو گئی کہ اس سے زیادہ سمارٹ کوئی شخصیت نہیں ہے. ناظرین آپ یقین کریں کہ آج اس شخصیت نے مجھے اپنا معتقد بنا لیا، اور اس سے زیادہ سمارٹ کوئی اس دنیا میں نہیں ہے. اور ہم جیسے لوگ جو دوسروں پہ باتیں کرتے ہیں، جن کے نظروں میں ہر وقت دوسروں کے پیٹ کھٹکتے رہتے ہیں، دوسروں کے کردار کھٹکتے رہتے ہیں، دوسروں کی ایسی چیزیں کھٹکتی رہتی ہیں کہ کوئی وہ شوشے چھوڑتے جائیں اور جن کا سر پیر بھی نہ ہو. لیکن یہ والی ساری چیزیں کھٹکتی تب ہیں جب وہ موجود نہیں ہوتے، لیکن جب وہ موجود ہوں تو ہم وہ چیز اس کے سامنے بیان بھی نہیں کر سکتے. تو ناظرین میں تو یہ سوچتی ہوں کہ جو چیز ہم کسی کے سامنے نہیں بات کر سکتے وہ ہم کسی کے پیچھے کیوں کریں. تو میں تو اور پھر یہ دیکھیں کہ کسی کے پیٹھ پیچھے بات کرنا اخلاقی، مذہبی، سماجی برائی بھی ہے، اور اس برائی کا گناہ، اس برائی کا جو اثرات ہیں، اس برائی کا جو انجام ہے وہ کہاں تک اور کیسی کیسی برائیوں تک جا کے پہنچتا ہے. تو میں تو یہ کہتی ہوں کہ آپ کسی کے پیٹ، کسی کا جو بھی پرسنل چیز ہے، اس پر آپ اپنی الٹرا ساؤنڈ والی نظر نہ ڈالیں، اور اپنی الٹرا ساؤنڈ جیسی نگاہیں جو ہیں اس کو درمیان میں لا کر ہمیں نہیں چاہیے کہ ہم ڈاکٹروں کے پیٹ پہ لات ماریں. یہ کام ڈاکٹروں کا ہے کہ وہ الٹرا ساؤنڈ کریں لوگوں کا، اور یہ دیکھیں کہ اس کے ساتھ کیا مسئلہ ہے کیا نہیں. میرا مشورہ یہی ہے کہ پیٹ بھی اپنا اپنا اور درد بھی اپنا اپنا. اور اگر آپ تھوڑا سا اپنے پیٹ میں درد محسوس کریں تو، اور طبیعت آپ کی زیادہ خراب ہو یا میری زیادہ طبیعت خراب ہو، تو ہمیں چاہیے کہ کسی مستند ڈاکٹر سے رجوع کریں. اور یہ کہ جو کسی کے پیٹھ پیچھے بات کرنا جو ہے وہ یہ سمجھیں کہ اگر جیسے ہی آپ کے پیٹ میں ابال اٹھ رہا ہو کسی کے پیچھے بات کرنے کا، تو سمجھ لیں کہ آپ سے موٹا کوئی بندہ نہیں، اور جس کے بارے میں آپ بات کرنے چاہ رہے ہیں اس سے زیادہ سمارٹ کوئی بندہ نہیں ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. بنجارن ٹی وی کو لاگ ان کریں، بنجارن ٹی وی کو سبسکرائب کریں. انشاءاللہ پھر کسی ٹاپک پہ بات ہوگی. اللہ حافظ.